मैं जवान और खूबसूरत थी, और फिर मैंने अपने ही बॉस को बड़ी खूबसूरती के साथ अपनी मोहब्बत के जाल में फंसा लिया और उससे शादी कर ली। मैं उसकी सारी जायदाद दौलत को हथियाना चाहती थी। मेरी ये चाल कामयाबी की तरफ गामजन थी कि अचानक एक दिन वो हुआ जो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। क्योंकि कुरान पाक की सूरह इनफाल आयत नंबर 30 कुछ इस तरह से है। तर्जमा कुछ यूं है कि अल्लाह बेहतर चाल चलने वाला है। अगर ये इंसान अपने गम में ये बात भूल जाता है कि अक्सर वो महज दुनिया में किरदार अदा करने के लिए भेजा गया है। जो किरदार अल्लाह ताला ने उसके लिए चुना है, उसे वही अदा करना पड़ेगा। और हम कठपुतलियां हैं, और हमारी रस्सी ऊपर बैठी हुई उसी ज़ात के हाथ में है, जो जब चाहे इस रस्सी को खींचकर हमें मुंह के बल जमीन पर गिरा सकती है। मगर बाज़ औक़ात इंसान समझता नहीं है। वो इस कदर अकड़ और गुरूर में आ जाता है कि वो अपने आप को बड़ा ताकतवर समझने लगता है। उसे लगता है कि तमाम फैसले उसके हाथ में हैं और वो जो चाहे कर सकता है। आज जो कहानी मैं आपके सामने बयान करने जा रही हूँ, ये मेरी आप बीती है, और आज आप सब बहन भाइयों के सामने इसलिए दोहरा रही हूँ ताकि आप में से कोई ये गलती ना करे। मेरा नाम माहम फातिमा है, और मैं भावल नगर शहर के रहने वाली हूँ। अपने वालदैन की मैं अकलौती बेटी हूँ। वालदैन भी, या सिर्फ वालदा कहना चाहिए, क्योंकि जब मैंने आंख खोली तो अपने इर्द गिर्द सिर्फ अपनी माँ को ही पाया। ना मेरा कोई बहन भाई था, और ना ही मेरा बाप मौजूद था। होश संभालने पर पता चला कि मेरा बाप इस वक्त वफात पा चुका था जब मैं 4 साल की थी। अच्छे वक्तों में जब कभी महंगाई का दौर नहीं होता था, तो अब्बा ने ये 2 कमरे का छोटा सा मकान बना लिया था, और अम्मा के मैके में गुर्बत का डेरा था। गुर्बत तो खैर यहाँ भी काफ़ी थी, मगर अम्मा के मैके से फिर भी ये घर बेहतर था। लिहाजा अम्मा ने वापस जाने की बजाय मुझे लेकर वहीं बैठे रहना पसंद किया, और खुद ही अपनी मेहनत मजदूरी करके अपना और मेरा पेट पालने लगी। जैसे जैसे मैं बड़ी होती जा रही थी, वैसे वैसे मुझे इस बात का भी एहसास होता जा रहा था कि हम लोग गरीब हैं। ये एहसास मेरे लिए निहायत तकलीफ दे था। लड़कपन से जवानी की दहलीज पर कदम रख चुकी थी, और इस बात से मैं बखूबी वाकिफ थी कि मैं बहुत खूबसूरत हूँ। अक्सर आईना मुझे इस बात की गवाही देता था कि मैं आम लड़कियों की तरह नहीं हूँ। खूबसूरत और सिर्फ गोरी रंगत की मालिक नहीं थी, बल्कि खूबसूरत गोल्डन बाल, सब्ज आंखें, उठते हुए खूबसूरत नैन नक्श की मालिक थी। जो कोई भी मुझे एक बार देखता, वो एक बार पलट कर जरूर देखता। यानी मेरा हुस्न किसी को भी मुतासिर कर सकता था, और इस बात का ज्यादा एहसास मुझे मेरी सहेलियों ने दिलाया। सरकारी स्कूल में 10वीं जमात तक तालीम हासिल करने के बाद जब मैं आगे की तालीम हासिल करने के लिए कॉलेज में कदम रख चुकी थी, तो मुझे मेरी दोस्तों ने पल पल ये एहसास दिलाया कि तुम तो बहुत खूबसूरत हो। तुम्हें तो महलों की रानी होना चाहिए था। तुम्हें तो किसी बड़े घर में पैदा होना चाहिए था, जहां नौकरों की लाइनें लगी होती और बड़ी बड़ी गाड़ियां खड़ी होती। गो कि अम्मा तो मेरे कॉलेज की तालीम की भी मुखालिफ थी, मगर मुझे इस बात का खूब एहसास था, अगर मैं इस गुर्बत से बाहर निकलना चाहती हूँ, तो फिर इसका एक ही हल ये है कि मुझे तालीम हासिल करनी होगी। तालीम की बुनियाद पर ही मैं आगे बढ़ सकती हूँ और कुछ कर सकती हूँ। लिहाजा अम्मा की लाख मुखालफत के बावजूद मैंने पढ़ाई का सिलसिला जारी रखा। कॉलेज में पहुंचने के बाद जब मेरी सहेलियां इस तरह की बातें करती, तो अब तो मेरा दिमाग पूरी तरह इस बात को कबूल कर चुका था कि मैं एक शहजादी हूँ, बस गलत जगह पर पैदा हो गई हूँ, और अब मुझे अपने लिए वो दुरुस्त जगह तलाश करनी है जिसकी मैं हकदार हूँ। मुझे शहजादियों जैसी जिंदगी गुजारनी है, क्योंकि मैं गुर्बत में जिंदगी बसर करने के लिए पैदा नहीं हुई। इसी तरह के यही ख्वाब आंखों में बसाए मैंने कॉलेज की तालीम भी हासिल कर ली, और अब मैंने यूनिवर्सिटी का रुख किया। यहाँ आकर मुझे थोड़ी सी मुश्किल का सामना करना पड़ा, क्योंकि यूनिवर्सिटी की फीस काफ़ी ज़्यादा थी, और ये अम्मा के बस की बात नहीं थी। खैर यहाँ पर मैंने अपने हुनर को आजमाया, और मैंने ट्यूशन्स देना शुरू कर दी। ये प्राइवेट स्कूल नौकरी करनी शुरू कर दी। मैं सुबह 9 बजे से लेकर दोपहर 12 बजे तक एक प्राइवेट स्कूल में नौकरी करती थी। उसके बाद शाम को यूनिवर्सिटी जाती थी, और फिर रात भी फारिग नहीं बैठती थी। रात को मैं बच्चों को होम ट्यूशन पढ़ाती थी। बड़े बड़े घरों के बच्चे जब घर जाकर पढ़ाती, तो इसका भी मुझे फिर काफ़ी ज़्यादा मुआवजा मिलता था।
यूं मुश्किल से ही सही, मगर मैं यूनिवर्सिटी की तालीम को जारी रखे हुए थी। इस तरह एक एक दिन गिनते गिनते इन मुश्किलात को फेस करते हुए मैंने यूनिवर्सिटी की तालीम के ये 4 साल भी मुकम्मल कर लिए। अब मेरे हाथ में डिग्री आ चुकी थी। अब मैं कुछ करने के काबिल थी और अब मैं पूरी जदोजहद के साथ नौकरी की तलाश में लग गई। दूसरी तरफ अम्मा मुझे मुसलसल समझा रही थी कि अब तेरी तालीम मुकम्मल हो चुकी है, अब तो मेरी मान शादी कर ले। और मैं अम्मा को ये समझा रही थी कि मैंने इतने साल लगाकर जो तालीम हासिल की है और जो डिग्री हाथ में ली है, ये इसलिए नहीं ली कि मैं शादी कर लूं और घर में बैठकर बच्चे पैदा करने शुरू कर दूं। मैंने अपनी किस्मत बदलनी है और मैंने इस गुर्बत में नहीं जीना। मगर अम्मा थी कि उनके कान पर जूं तक नहीं रेंगती थी। वो एक ही बात की रट लगाए हुई थी। लिहाजा मैंने अम्मा को उसके हाल पर छोड़ दिया, क्योंकि अम्मा को समझाना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन था। और मैं अपने काम पर लगी रही। मैंने कई जगह जॉब के लिए अप्लाई किया था और मुझे जल्द ही नौकरी मिल गई, जिसकी मुझे पूरी उम्मीद थी कि मुझे मिल जाएगी, क्योंकि बिलाशुबा मैं बहुत ही हसीन थी और मेरे पास तजर्बा कोई नहीं था। मैं जिस कंपनी में भी जाती थी, वो मुझसे तजर्बे का ज़रूर पूछते थे और ये मुझे पता था कि मुझे तजर्बे की बुनियाद पर नौकरी नहीं मिलेगी। जहाँ भी नौकरी मिलेगी, वहाँ मुझे मेरे हुस्न की बुनियाद पर ही नौकरी मिलेगी। और फिर ऐसा ही हुआ। मुझे एक प्राइवेट कंपनी में जॉब मिल गई, और जॉब भी क्या थी, सेक्रेटरी की। तनख्वाह भी काफ़ी पुरकशिश थी, और तो और उसके साथ साथ ऑफिस की गाड़ी सुबह मुझे लेने के लिए घर भी आती थी और शाम को छोड़ने के लिए घर जाती थी। मुझे और क्या चाहिए था। मेरे तो बैठे बैठे वारे न्यारे हो गए थे। मैं बहुत ज्यादा खुश थी। शाम को जब भी मैं घर लौटती, शीशे में अपने आप को देखती और अपने हुस्न को सराहती कि देखा अम्मा को क्या खबर, मैं तो कहती थी कि इस हुस्न की बुनियाद पर मैं तुम्हें अपनी तकदीर बदल कर दिखाऊंगी। और अभी तो शुरुआत है। अभी आगे आगे देखो कि मैं अपनी किस्मत को किस तरह बदलती हूँ। वक्त गुजरता जा रहा था और धीरे धीरे मैं आगे बढ़ती जा रही थी। जिस कंपनी में मैं नौकरी करती थी, वो शख्स बहुत ही अमीर कबीर था। मुझे ऑफिस में काम करने के दौरान ही ये इल्म हुआ था कि ये तो एक उसकी एक कंपनी है। वो कई फैक्ट्रियों का मालिक है, और तो और उसका बैरून मुल्क में भी कारोबार है, और मैं इस अमीर तरीन शख्स की सेक्रेटरी थी। फिर मैंने अपने सोचे समझे मंसूबे के तहत धीरे धीरे आगे कदम बढ़ाना शुरू कर दिया। मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने बॉस के पास होती। मेरे बॉस, जिसका नाम मुनव्वर था, उनकी उम्र तकरीबन 50 या 55 साल होगी, मगर जेब भरी हुई थी। तो मर्द की उम्र कौन देखता है। और फिर मेरे लिए सबसे बड़ी फायदेमंद बात जानते हैं क्या थी, कि जब मुझे इस बात का इल्म हुआ कि मुनव्वर साहब का एक ही बेटा है जो कि बैरून मुल्क तालीम हासिल कर रहा है, और उनकी बीवी की वफात को कई साल गुजर चुके हैं। ले जी, मैदान तो खाली था। मुझे अब सिर्फ जाल बिछाना था, और वो मैंने बिछाना शुरू कर दिया था। शुरू शुरू में तो वो मुझे इग्नोर ही करते थे, मगर था तो वो भी मर्द जात। आखिर कितनी इतनी हसीन औरत को कब तक इग्नोर करता। आहिस्ता आहिस्ता मैं बहाने बहाने से उसके करीब होने लगी, और वो भी पिघलने लगा। फिर क्या थी, हमारी मुलाकातें ऑफिस के बाहर होने लगी। बात मोबाइल फोन से होती हुई होटल में लंच पर जा पहुंची, और 1 साल के अंदर अंदर मुनव्वर साहब ने मुझे प्रपोज कर दिया। और अंधे को क्या चाहिए, 2 आंखें। और मुझे वो 2 आंखें महज 1 साल की मेहनत के बाद मिल रही थी। मैं तो बहुत खुश थी कि मेरे मंसूबे का एक हिस्सा तो मुकम्मल होने वाला था। मैंने फॉर्मेलिटी के तौर पर मुनव्वर साहब से चंद दिन सोचने के लिए वक्त मांगा। उस शाम जब मैं घर लौटी, तो मैंने खुशी खुशी अम्मा को ये खबर सुनाई, मगर अम्मा फौरन भड़क उठी और कहने लगी, खबरदार जो तुमने ये काम किया, अपनी उम्र से दुगनी उम्र के मर्द के साथ शादी करोगी, लोग क्या कहेंगे। मैंने भी अम्मा को डांट कर खामोश करवा दिया। मैंने कहा, अम्मा तुम क्या जानो मेरे क्या ख्वाब हैं, मेरे क्या सपने हैं। मैंने इन ख्वाबों को पूरा करना है, और उसके लिए मुनव्वर जैसा मर्द ही चाहिए। खैर फिर क्या था, माँ के लाख मना करने के बावजूद मैंने शादी कर ली। अब मैं इनके महलनुमा घर में थी, और ये सोच सोच कर खुश हो रही थी कि ये घर जो मेरे शयान शान है। मैं बहुत खुश थी, और मुझे अपने आप पर फख्र भी महसूस हो रहा था कि मैंने जो सोचा वो पा लिया।
میں کہتی تھی نا اماں سے کہ میں اپنی قسمت خود بناؤں گی، اور دیکھا میں بنا رہی ہوں خود۔ خیر اب میرے منصوبے کا ایک حصہ مکمل ہو چکا تھا اور مجھ میں اعتماد ضرورت سے زیادہ آ گیا تھا۔ اب میں یہ چاہتی تھی کہ منور کے ساتھ ساتھ اس کے بزنس میں شامل ہو جاؤں، جہاں جہاں وہ جائے میں بھی جاؤں۔ میں اس کے بزنس کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر شادی کے بعد اچانک ایک تبدیلی آئی، اور وہ یہ کہ منور نے مجھے کہا کہ تم گھر پر رہا کرو، اور انہوں نے اپنے لیے ایک نئی سیکٹری کو ہائر کر لیا۔ میرے لیے فی الحال یہ بھی کافی تھا۔ منور میرے ہاتھ میں تھا، باقی سب آہستہ آہستہ میں اپنے ہاتھ میں کر لوں گی۔ یہ سوچ کر میں اپنے آپ کو تسلی دیتی تھی۔ وقت گزرتا رہا اور میری اور منور کی شادی کو 1 سال ہو چکا تھا۔ دیکھیے اور سننے والوں کو یہ بتاتی چلوں کہ منور مجھ سے اولاد نہیں چاہتا تھا۔ یہ بات انہوں نے پہلے ہی واضح الفاظ میں بتا دی تھی کہ ان کی اولاد ہے، اور یہ شادی صرف اپنی ضرورت کے لیے کر رہے ہیں۔ اولاد ان کی پہلے سے موجود ہے۔ خیر مجھے بھی اس بات پر فی الحال تو کوئی اعتراض نہیں تھا۔ اب میں آہستہ آہستہ منور کو باتوں میں لے کر اپنے نام ان کی جائیداد میں سے کچھ نہ کچھ حصہ کروانا چاہتی تھی۔ اس کے لیے سب سے بہتر موقع میری سالگرہ ہی تھی۔ سالگرہ پر میں نے منور سے پوچھا کہ آپ مجھے تحفے میں کیا دیں گے؟ منور نے مسکراتے ہوئے کہا کہ جو تم مانگو۔ میں نے کہا کہ اپنا وہ DHA والا بنگلہ میرے نام کر دیں، مجھے وہ بہت خوبصورت لگتا ہے۔ منور نے کہا بس اتنی سی خواہش ہے، اور میں دل ہی دل میں حیران رہ گئی کہ اتنا عالی شان بنگلہ ہے، اور اس پر بھی منور کہہ رہے ہیں کہ بس کاش میں کچھ اور ہی مانگ لیتی۔ پھر کیا تھا کہ منور نے سالگرہ کے دن اس بنگلے کے کاغذات میرے حوالے کر دیے اور بتایا کہ وہ یہ بنگلہ میرے نام کر چکے ہیں۔ میں بہت خوش تھی اور ہواؤں میں اڑ رہی تھی، اور پھر اسی رات ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ جس نے میری زندگی کا رخ ہی بدل دیا۔ نہ صرف زندگی کا بلکہ سوچ کا بھی۔ کچھ یوں کہ اس دن میری سالگرہ تھی۔ منور نے مجھ سے کہا کہ تیار ہو جاؤ، ہم کسی اچھے سے ریسٹورنٹ میں ڈنر کریں گے۔ میں نے اس دن ایک بلیک ساڑی پہنی۔ آئینہ بتا رہا تھا کہ میں بہت خوبصورت لگ رہی ہوں۔ بلیک ساڑی کے ساتھ میں نے سلور کلر کی اونچی ہیل والا جوتا پہنا۔ منور نیچے ٹی وی لاؤنج میں کھڑے تھے، اور میں اوپر والے پورشن میں۔ تیار ہو کر جب میں باہر نکلی اور سیڑھیوں کے پہلے سٹیپ پر آئی تو وہیں سے منور نے میری طرف دیکھ کر کہا کہ واہ آج تو تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو، قیامت ڈھا رہی ہو۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ میں ہواؤں میں اڑنے لگی۔ میری گردن تن چکی تھی، سینہ فخر سے چوڑا ہو چکا تھا۔ میں سیڑھیاں اتر رہی تھی، پتہ نہیں کس پل میری ساڑی کا پلو میرے پاؤں میں الجھا، اور میں سیڑھیوں سے منہ کے بل لڑکھڑاتی ہوئی نیچے آ گری۔ ایک ایک سیڑھی سے ٹکراتے ہوئے میں نیچے فرش پر آ چکی تھی، اور میری کمر بری طرح سے درد کر رہی تھی، اور درد سے میری چیخیں بلند ہو رہی تھیں۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے میری کمر ٹوٹ چکی ہو۔ منور نے فوراً ایمبولینس کو فون کیا اور مجھے ہسپتال پہنچایا گیا۔ اس دن مجھے کیا معلوم تھا کہ کالے رنگ کی ساڑی پہن کر میں جو تیار ہو کر اپنے شوہر کے ساتھ ڈنر کرنے کسی ہوٹل میں جا رہی تھی، مگر یہ کیا ہو گیا تھا؟ یہ تو میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسا بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ ہسپتال پہنچنے تک درد سے میں بے ہوش ہو چکی تھی۔ ہسپتال پہنچنے پر ڈاکٹروں نے میرا معائنہ شروع کر دیا۔ سٹی اسکین اور ایکس رے وغیرہ کیے گئے تو معلوم ہوا کہ میری کمر کی ہڈی بری طرح سے فریکچر ہو چکی ہے۔ ڈاکٹروں نے فوراً میرا آپریشن کرنے کا ارادہ کیا۔ ریڑھ کی ہڈی کی نچلی ڈسک اپنی جگہ سے ہل چکی تھی۔ پھر کیا تھا کہ میرا آپریشن ہوا اور میں 6 ماہ کے لیے بستر کی ہو کر رہ گئی تھی۔ میں اس قدر دوسروں کی محتاج ہو چکی تھی کہ نہ تو میں اپنے بستر سے اپنے آپ اٹھ سکتی تھی اور نہ ہی واش روم تک جا سکتی تھی۔ منور نے میرے ہر کام کے لیے ایک نرس کا بندوبست کر دیا تھا۔ ایک ایک دن کر کے بڑی مشکل سے میں نے یہ 6 ماہ کا عرصہ گزارا، مگر 6 ماہ بعد ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق میں نے چلنے کی کوشش کی تو بدقسمتی دیکھیے کہ مجھ سے چلا ہی نہیں گیا۔ میری کمر میں اب بھی شدید تکلیف کا احساس تھا۔ اس کے بعد میرا علاج جاری رہا۔ مجھے تکلیف سے تو آرام تھا، مگر میں درست طریقے سے چل پھر نہیں سکتی تھی۔ سٹینڈ کے ذریعے چلتی ہوں اور پھر زیادہ وقت ویل چیئر پر ہی گزارتی ہوں۔ اس پورے واقعے کو 1 سال کا عرصہ گزر جانے کے بعد مجھے ایک اور دل دہلا دینے والی خبر ملی۔
کہ منور نے ایک اور شادی کر لی۔ جب میں نے آنکھوں میں آنسو لیے منور سے اس بات کا گلہ کیا تو وہ کہنے لگے، دیکھو ماہم، تم 1 سال سے ویل چیئر پہ ہو، جبکہ میں نے تم سے شادی اپنی ضرورت کے لیے کی تھی اور تم خود ویل چیئر پر بیٹھ گئی ہو۔ ایک بار اپنے منہ سے کہو کہ میں نے تمہاری کسی ضرورت کا خیال نہیں رکھا۔ میں نے تمہاری ہر ضرورت کا خیال رکھا ہے، مگر تم بھی میری ضرورت کو سمجھو۔ شادی میری ضرورت ہے اور تم اب معذور ہو، لہٰذا مجبوری میں مجھے اور شادی کرنی پڑی۔ اب میں منور کے اسی عالی شان محل کے اوپر والے پورشن میں رہتی ہوں۔ منور اور اس کی نئی بیوی نیچے ہوتے ہیں اور میں کبھی کبھار ویل چیئر دھکیلتے ہوئے کمرے سے باہر نکل آتی ہوں اور کئی بار اپنی آنکھوں سے ان دونوں میاں بیوی کو گاڑی میں بیٹھ کر باہر آتے جاتے دیکھتی ہوں تو میرے دل میں چھریاں سی چل جاتی ہیں، کیونکہ یہ سب تو میرے منصوبے کا حصہ ہی نہیں تھا، اور جو میرا منصوبہ تھا وہ تو دھرے کا دھرا رہ گیا تھا، اور جو مجھے ملا وہ میرے کسی کام آیا۔ میری سالگرہ پر منور نے وہ عالی شان محل میرے نام کیا تھا، وہ میرے کس کام آیا؟ وہ تو وہیں کا وہیں پڑا ہے اور میں اس دن سے بستر پر پڑی ہوں۔ اس واقعے کے بعد جب میں نے معذور ہو کر، محتاج ہو کر ویل چیئر کی ہو کر رہ گئی، تب سے میں نے جانا کہ بے شک اللہ تعالیٰ بہترین چال چلنے والا ہے، بے شک ہم تقدیر کے آگے بے بس ہیں۔ اور تب مجھے سمجھ لگی کہ ہمیں مٹی سے بنایا گیا ہے، مٹی پر عاجزی سے چلنے کے لیے ہیں۔ جب ہم ہواؤں میں اڑنے لگتے ہیں تو وہ رسی کھینچ لیتا ہے اور پھر میرے جیسے لوگ منہ کے بل زمین پر آ گرتے ہیں۔ اب میں 24 گھنٹے اپنے کمرے میں تنہا بیٹھی رہتی ہوں۔ منور کئی کئی دن بعد میرے پاس آتا ہے اور چند منٹ بیٹھنے کے بعد واپس چلا جاتا ہے۔ وقت کاٹے نہیں کٹتا اور اب میرے پاس پچھتاووں کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ ناظرین، مزید اس طرح کے سبق آموز کہانیاں اور واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔